बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हो लर्न होली कुरान वन यूट्यूब चैनल। इस चैनल के अंदर हम आपके लिए ला रहे हैं कुरान मजीद फुरकान हकीम को सीखने के लिए इब्तदाई तालीम को सबक बाय सबक। ये इंशाअल्लाह आखिरी चैप्टर है। इसके बाद बाकायदा तौर पर कुरान मजीद फुरकान हकीम का आगाज़ कर दिया जाएगा और ये सिलसिला इंतहाई अहम सिलसिला है जिसके मतलब मेरे और आपके प्यारे महबूब पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे या सिखाए। दूसरी रवायत के अंदर आपने फरमाया कि जो आदमी कुरान करीम का एक हरफ पढ़ेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन एक हरफ के बदले 10 नेकियां अता फरमाएंगे। तो पूरी दुनिया के अंदर कोई ऐसी किताब नहीं कि उसको पढ़ा जाए और 10 नेकियां मिले। अगर है तो सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हकीम है। जो नए मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन बहन भाई बच्चे हैं उनसे नहायत अदब के साथ गुजारिश है कि हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन बटन को दबाएँ ताकि कोई सबक से आप महरूम न रह जाएँ। आए सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज हमारा सबक नंबर है 67, लेसन नंबर 67 का यहाँ से आगाज़ हो रहा है। पहले हम हरफों की पहचान, फिर इसको पढ़ते हैं। ब्लू कलर में मीम, मीम के नीचे ज़ेर, ब्लैक कलर में या के ऊपर जज़्म की अलामत या साकिन हुआ, मीम और या को मिलाएंगे। ग्रीन कलर में काफ, काफ के ऊपर ज़बर, ग्रीन कलर में अलिफ, काफ और अलिफ को मिला के पढ़ेंगे। ब्लू कलर में ता के ऊपर 2 ज़बर, ब्लैक कलर में अलिफ। आइए इसको पढ़ते हैं। मीम या ज़ेर मीम, काफ अलिफ ज़बर का, मी का, ता अलिफ 2 ज़बर तन, मी कातन, मीम या ज़ेर मीम, काफ अलिफ ज़बर का, ता अलिफ 2 ज़बर तन, मी कातन, मीम या ज़ेर मीम, काफ अलिफ ज़बर का, मी का, ता अलिफ 2 ज़बर तन, मी कातन। ब्लू कलर में या के ऊपर शद, ठीक है, शद के ऊपर ज़बर, फिर ब्लैक कलर में वाव, वाव के ऊपर जज़्म की अलामत, वाव साकिन हुआ, या और वाव को मिलाएंगे। रेड कलर में मीम, मीम के ऊपर ज़बर, ठीक है। या बाज़ याऊ, मीम ज़बर मा, याऊ मा, या बाज़ याऊ, मीम ज़बर मा, याऊ मा, या बाज़ याऊ, मीम ज़बर मा, याऊ मा, ठीक है। अब या पे शद आ गई है, हमने ता को या के साथ मिलाना है। अब ता अलिफ या 2 ज़बर तई, ठीक है। इसको हम पढ़ेंगे मी का तई यौमा। ये लग लफ्ज़ है, ये लग लफ्ज़ है। शद आके इसने जो है इसको अपने साथ मिला लिया है। उसके बाद देखते हैं ब्लैक कलर में फा के ऊपर ज़बर, ब्लू कलर में मीम, मीम के ऊपर ज़बर, पिंक कलर में नून, नून के ऊपर जज़्म की अलामत, नून साकिन हुआ, मीम और नून को मिलाएंगे। आइए यहाँ तक पढ़ते हैं। फा ज़बर फा, मीम नूज़र मन, फा मन, फा ज़बर फा, मीम नूज़र मन, फा मन, फा ज़बर फा, मीम नूज़र मन, फा मन, ठीक है। उसके बाद देखें यहाँ पर ब्लू कलर में या है, या के ऊपर शाद, शाद के ऊपर ज़बर, ब्लैक कलर में आइन, आइन के ऊपर जज़्म की अलामत, या और आइन को मिलाएंगे। ब्लू कलर में मीम, मीम के ऊपर ज़बर, रेड कलर में लाम, लाम के ऊपर जज़्म की अलामत, लाम साकिन हुआ, मीम और लाम को मिलाएंगे, ठीक है। या आइन ज़बर या, मीम लाम ज़बर मल, या अमल, या आइन ज़बर या, मीम लाम ज़बर मल, या अमल, या आइन ज़बर या, मीम लाम ज़बर मल, या अमल। अब कायदा ये है कि यहाँ पे नून साकिन है, आगे या के ऊपर शद की अलामत आ गई, या मुशद्दद है, ठीक है। नून साकिन या मुशद्दद है। अब कायदा ये है कि जब नून साकिन आ जाए और उसके बाद वाला जो हरफ है उस पर शद आ जाए तो हमने नून को छोड़ देना है। नून से जो पहले वाला हरफ है जो नून के साथ मिल रहा है उसको हमने इस शद वाले हरफ के साथ मिला देना है। जैसे कि यहाँ पर अब हम मीम को नून की बजाय या के साथ मिलाएंगे। मीम को हम नून की बजाय या के साथ मिलाएंगे, ठीक है। मीम या ज़बर मई पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? मीम या ज़बर मई, मीम या ज़बर मई पढ़ेंगे। फ़मई या अमल पढ़ेंगे। क्या मिलेंगे जब हम इसको मिलाएंगे? फ़मई या अमल। वैसे तो अलग अलग ये फ़मन है और ये या अमल है, ठीक है। अब यहाँ पे शद आ गई है तो यहाँ पर जज़म है। ये हमें कायदा बता रहा है कि कुरान के अंदर इस तरह की हालत आएगी जब नून पे जज़म की अलामत होगी, नून साकिन होगा और उसके बाद हरफ वाले पे जो है शद होगी, तो फिर नून से जो पहला हरफ है उसको हम शद वाले हरफ के साथ मिला देंगे, ठीक है। ये कायदा नोट कर लें।
اس کے بعد بلیک کلر میں یا ہے، یا کے اوپر زبر ہے، بلو کلر میں وا، وا کے اوپر جزم کی علامت، واو ساکن ہوا، یا اور وا کو ملائیں گے۔ پھر بلیک کلر میں میم ہے، میم کے اوپر زبر ہے، بلو کلر میں حمزہ، حمزہ کے نیچے زیر، بلیک کلر میں زال، زال کے نیچے ٹو زیر۔ آئیں اس کو پڑھتے ہیں، یا باز بر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، زال دو زر دین، یوم ایزن، یا باز بر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، زال دو زر دین، یوم ایزن، یا باز بر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، زال دو زر دین، یوم ایزن۔ ٹھیک ہو گیا یہاں تک۔ اب جو زال دو زیر ہے، اس کے بعد جو آگے آنے والا جو حرف ہے وہ ہے مشدد، اس پہ جو شد ہے یا اس کیا اس پہ شد ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس زال دو زیر کو ہم نے اس یا کے ساتھ ملانا ہے۔ کیا کرنا ہے، ہم نے اس یا کے ساتھ ملانا ہے۔ ٹھیک ہے، یوم ایزی پڑھا جائے گا۔ کیا پڑھا جائے گا؟ ٹھیک ہو گیا۔ اب ہم نے یہاں کی پہچان کرتے ہیں، بلیک کلر میں یا ہے، یا کے اوپر جزم، شاد، شاد کے اوپر زبر، گرین کلر میں سواد، سواد کے اوپر جزم کی علامت، یا اور سواد کو ملائیں گے۔ بلو کلر میں دال ہے، دال کے بلیک کلر میں دال ہے، دال کے اوپر پیش ہے، گرین کلر میں را، را کے اوپر پیش ہے۔ ٹھیک ہے، یا سواد بر یس، دال پیش دو، را پیش رو، یس دورو، یا سواد بر یس، دال پیش دو، را پیش رو، یس دورو۔ ہم دیکھیں بلیک کلر میں الف، ریڈ کلر میں لام، اس کے بعد پنک کلر میں نون، نون کے اوپر شد اور اس کے اوپر زبر، پھر بلیک کلر میں الف، نون الف کو ملایا گیا ہے، بلیک کلر میں سین ہے، سین کے اوپر پیش ہے۔ ٹھیک ہے، اب نون پہ شد آگے، نون مشدد ہوا۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، الف اور لام کو چھوڑ دینا ہے۔ اگر ویسے ہم اس اکیلے کو پڑھیں گے تو الناس پڑھا جائے گا۔ کیا پڑھا جائے گا؟ الناس۔ ٹھیک ہے، اب اس سے پیچھے ہم نے جو ہے دیکھنا ہے کہ یصدر الناس، را جو ہے یصدر الناس کی جو را ہے اس کو ہم نے نون کے ساتھ ملا دینا ہے، اس کو ہم نے نون کے ساتھ ملا دینا۔ ٹھیک ہے، را نون پہ نون پڑھیں گے، را نون پہ رون، نون الف زبرنا، رننا، سین پیسو، رناسو، یصدر الناس۔ دوسری بات، جب نون پہ شد آ جائے تو جب ہم اس کو پڑھیں گے تو وہاں پہ ہم نے گننا کرنا ہے، یعنی آواز تھوڑی دیر کے لیے ہم نے آواز کو روک کے ناک کی طرف سے نکالنا ہے۔ ٹھیک ہے، یا ساز بر یس، دال پیش دو، یس دو، رانو پیش رون، نون الف زبرنا، یصدرنا، سین پیسو، یصدر الناس، نون الف زبرنا، سین پیسو، ناسو۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے اس کو را کو نون کے ساتھ ملایا تو یہاں پہ جو ہے یہ اس کے ساتھ اس کی اضافت بھی مل جائے گی اور وہاں پر گننا بھی آئے گا، یصدر الناس۔ میرے معزز بھائیوں، بہنوں اور بچوں، آج ہم صرف اتنا ہی سبق پڑھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمارے اس سلسلے کو کامیابی کامرانی عطا فرمائے، اور جتنے بھی میرے لوگ اس چینل کے اندر شامل ہیں، میرے بہن بھائی اور بچے، پڑھنے والے، دیکھنے والے، ہمارے لیے اللہ رب العالمین اس سلسلے کو ذریعہ نجات بنائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔